ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या इलाही तेरे ही नाम से इब्तिदा है, या इलाही तेरे ही नाम से इब्तिदा है, तू दे कामयाबी मेरी ये इल्तिजा है। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मैं मशवलीन उर्दू मौल्लिमा सामवेदा कलीका प्रोग्राम की ऑनलाइन क्लास में तमाम तलबा व तालिबात का इस्तक़बाल करती हूँ। खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, मुझे उम्मीद है कि आप तमाम अपनी अपनी बयाज़, किताब और क़लम के साथ तैयार होंगे और इस क्लास से पूरी तरह फ़ायदा उठाएंगे। प्यारे बच्चों, क्लास शुरू करने से पहले एक सरगर्मी कर लें। ज़ैल में चंद नामुकम्मल जुमले दर्ज हैं, सिर्फ़ एक लफ्ज़ से इन जुमलों को मुकम्मल कीजिए। उर्दू शायरी की मकबूल सिन्फ़ है। इश्क़िया मौज़ूआत डैश में लाजिम व मलज़ूम है। डैश का पहला शेर मतला कहलाता है। मक़ता डैश के आखिरी शेर को कहते हैं। डैश का सबसे अच्छा शेर बैतुल ग़ज़ल कहलाता है। तो प्यारे बच्चों, पिछली क्लास में हमने इसकी तारीफ़ भी पढ़ी थी और इसमें एक ही लफ्ज़ आना है। आप बता सकते हैं? वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, गज़ल। तमाम खानापुरियों में गज़ल। तो प्यारे बच्चों, आज हम गज़ल पढ़ेंगे। इस ऑनलाइन क्लास में हम 10वीं जमात की किताब नौबहार अदब में शामिल गज़ल के बक़िया अशार पढ़ेंगे, जो उर्दू के शायर, मशहूर शायर हमीद अल्मास की है। तो देखो बच्चों, सफ़ा नंबर 128 पढ़ना है माँ को। क्लास शुरू करने से पहले पिछली क्लास का यादा कर लें। बच्चों, पिछली क्लास में हम हमीद अल्मास से मुतारुफ़ हुए थे कि हमीद अल्मास 6 दिसंबर 1935 ईस्वी को कलबुर्गी ज़िला के मुक़ाम सगर शरीफ में पैदा हुए थे। हमीद अल्मास उर्दू ज़ुबान व अदब के मशहूर शायर हैं और उनका क़लमी नाम हमीद अल्मास और असली नाम अब्दुल हमीद है। हमीद अल्मास की मशहूर किताबें जैसे बर्फ़ शजर, आवाज़, पहचान का दर्द, रंग तमाशा, आखिरी सांस से पहले और फरमोदात हैं। फरमोदात बसवेश्वर के कन्नड़ा वचनों का उर्दू तर्जमा है। फरमोदात के लिए साहित्य अकादमी ने हमीद अल्मास को इनाम से नवाजा। हमीद अल्मास की अदबी खिदमत के लिए कर्नाटक उर्दू अकादमी ने भी उन्हें इनाम से नवाजा। कर्नाटक का बावखार अवार्ड, राज्योत्सव अवार्ड भी हमीद अल्मास को अता किया गया। हमीद अल्मास की गज़लों में दर्द की धीमी आँच का एहसास होता है। हमीद अल्मास 6 दिसंबर 2002 को इंतकाल कर गए। प्यारे बच्चों, हमने गज़ल की तारीफ़ भी पढ़ी थी कि गज़ल उर्दू शायरी की मकबूल सिन्फ़ है और ये फ़ारसी से उर्दू में आई है। गज़ल का हर शेर दूसरे शेर से जुदा, गज़ल के हर शेर का मतलब दूसरे शेर से जुदा गाना होता है। गज़ल में हर मौज़ूआत के लिए जगह है, जैसे आरिफाना, सियासी, फ़लसफ़ियाना, समाजी वग़ैरह। गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है, गज़ल का आखिरी शेर मक़ता कहलाता है और गज़ल के सबसे अच्छे शेर को बैतुल ग़ज़ल कहते हैं। मतले के बाद अगर और एक मतला हो तो उसको हम हुस्न मतला कहते हैं। प्यारे बच्चों, पिछली क्लास में हम क़ाफ़िया और रदीफ़ की तारीफ़ मामसाल पढ़े थे। क़ाफ़िया हम वज़न अल्फाज जिनका आखिरी हुर्फ एक ही हो क़ाफ़िया कहलाता है, जैसे वतन, चमन, बदन। और रदीफ़ नज़्म में क़ाफ़िए के बाद आने वाले अल्फाज को रदीफ़ कहा जाता है। ये सारी नज़्म में बार बार दोहराए जाते हैं। और जदीद गज़ल की ख़ुसूसियात पढ़े थे हम कि जदीद गज़ल लफ्ज़ियात और मौज़ूआत से बआसानी पहचानी जाती है, क्योंकि जदीद गज़ल में हर किस्म के मौज़ूआत को बयान करने की गुंजाइश है। जदीद गज़ल में तन्हाई एक अहम मौजू है और जदीद गज़ल में
زندگی اور زمانے کی حقیقتیں بیان کی جاتی ہے۔ تو حمید الماس کی غزل میں بے حس اور بے مروت سماج کی باتیں کی گئی ہیں، یہ ہم جانکاری حاصل کرے تھے۔ غزل کے 3 اشعار کا مطلب میں آپ کو سمجھا چکی تھی، اور اس میں شامل مشکل اور اہم الفاظ کے معنی بھی بتائے گئے تھے۔ غزل کے چند اشعار کا مطلب سمجھایا گیا تھا اور سوالات کے جوابات حل کروائے گئے تھے۔ نصابی کتاب میں شامل دیگر سرگرمیاں بھی کرائی گئی تھی، جیسے ازداد لکھنا، واحد کی جمع لکھنا وغیرہ۔ گھر پر کام بھی دیا گیا تھا آپ کو کہ حمید الماس کی غزلیں اکٹھا کر کے اپنے معلم یا معلمہ کو دکھائیے، اور غزل کی تعریف یاد کرنا، غزل کے سوال جواب یاد کرنا۔ امید ہے آپ نے گھر کا کام کر لیا ہوگا۔ تو آگے بڑھتے ہیں، آج ہم سیکھیں گے حمید الماس کی غزل کے بقیہ اشعار کا مطلب سمجھیں گے، مشقی سوالات حل کریں گے، مشقی سرگرمیوں کو حل کریں گے، اور قواعد کسرہ اضافت کی تعریف اور مثالیں پڑھیں گے ہم، اور میں آپ کو آخری میں گھر کا کام بھی دوں گی۔ تو غزل ہے بچوں حمید الماس۔ عزیز طلبہ، اب اس غزل کو ہم ترنم سے سنیں گے، میرے ہی اسکول کی 10ویں جماعت کی طالبہ نوشین عثمان کی آواز میں۔ آخر تمہارے شہر سے ہم بھی نکل گئے، آخر تمہارے شہر سے ہم بھی نکل گئے، شاید تعلقات کے موسم بدل گئے، اتنی شدید شہر تمنا کی دھوپ تھی، اتنی شدید شہر تمنا کی دھوپ تھی، باہر گئے تو اپنے کفے پائے جل گئے، ہنگامہ زار عشق میں کیا کچھ نہیں ہوا، ہنگامہ زار عشق میں کیا کچھ نہیں ہوا، پھولوں سے نرم لوگ بھی پتھر میں ڈھل گئے، فرصت کہاں کی یاد کمل باقرید تھے، فرصت کہاں کی یاد کمل باقرید تھے، کچھ لوگ آندھیوں میں گرے اور سنبھل گئے، اپنا قصور تھا کہ فریب نگاہ تھا، اپنا قصور تھا کہ فریب نگاہ تھا، نظریں نہ چھونے پائے تھے پے کر بدل گئے، ہم خوش ہیں دل میں بارے رفاقت لیے ہوئے، ہم خوش ہیں دل میں بارے رفاقت لیے ہوئے، ورنہ یہ ماجرا تھا کہ سینے دہل گئے، الماس شہر نور تھا قدموں کے آس پاس، الماس شہر نور تھا قدموں کے آس پاس، اچھا ہوا کہ برف کے تودے پگھل گئے، آخر تمہارے شہر سے ہم بھی نکل گئے، آخر تمہارے شہر سے ہم بھی نکل گئے، شاید تعلقات کے موسم بدل گئے۔ عزیز طلبہ، ابھی ہم نے غزل کو ترنم سے سماعت فرمایا، تو ہم آگے بڑھتے ہیں۔ شعر نمبر 4 ہے، پھول جیسا نرم دل رکھنے والے پتھر جیسے سخت ہو گئے، ہر کسی نے شاعر سے دوری اختیار کی۔ تو آئیے بچوں اب چوتھا شعر سمجھتے ہیں۔ فرصت کہاں کے یاد کا ملبہ کریدتے، کچھ لوگ آندھیوں میں گرے اور سنبھل گئے۔ پہلے اس کے الفاظ کے معنی دیکھ لیں ہم۔ فرصت فراغت چھٹی، ملبہ کوڑا کرکٹ یا پھر کچرا،
कुरेदना खोदना या फिर खुरचना। याद याददाश्त ख्याल। आंधी आंधियों है, आंधी की जमा तूफ़ान। तो बच्चों हमने गज़ल की जदीद गज़ल की खुसूसियात में पढ़ा था कि तन्हाई एक अहम मौजू है इस गज़ल का। लोगों के पास फुर्सत नहीं है, इंसान क्या है, तन्हा पसंद हो गया है। तो शायर को भी इस बात का अंदाज़ा है कि लोगों के पास फुर्सत नहीं है और ना ही खुद उसके पास है। तो शायर कहते हैं कि फुर्सत नहीं है ना मेरे पास ना आप लोगों के पास कि मैं अपनी यादों का, अपने ख़यालात का ज़िक्र आप लोगों के सामने करूं। माजी में मेरे साथ क्या क्या हुआ वो तमाम मैं आपके सामने बयान करूं। मैंने किन हालात का मुकाबला किया, कौन कौन सी मुश्किलें और तकलीफ़ें मेरी ज़िंदगी में आई, उस बात का ज़िक्र करने के लिए मेरे पास फुर्सत नहीं है, ना ही आप लोगों के पास है कि आप मेरे दुख दर्द को सुन सकें। बस यूँ समझ लीजिए कि जैसे लोगों की ज़िंदगी में भी दुख आते हैं, तकलीफ़ें आती हैं, मुश्किलें आती हैं, वो इन दुख और तकलीफ़ों में घिर जाते हैं। जैसे आंधियों में गिरे, आंधियों से मुराद यही ज़िंदगी के गम, दुख, तकलीफ़। तो मैं भी इन्हीं तूफ़ानों में, इन्हीं आंधियों में गिरा, यानी मेरी भी ज़िंदगी में दुख आए, तकलीफ़ें आई, मुश्किल आई, मैंने इनको बर्दाश्त कर लिया और आगे बढ़ गया। तो बच्चों एग्ज़ाम में हम इम्तिहान में इसका मतलब इस तरह से लिख सकते हैं। तो देखिए ये शेर हमीद अलमास की गज़ल से माखूज़ है। इस शेर में शायर कहता है कि मौजूदा दौर में लोगों के पास इतना वक्त नहीं कि वो किसी का सुख दुख सुन सके, इसलिए मैं अपने हालात का तज़किरा करना नहीं चाहता, अपने गुज़रे हुए वक्त की रुदात बयान करना नहीं चाहता। बस इतना समझ लीजिए कि औरों की तरह मेरी ज़िंदगी में भी दुखों की, मुश्किलों की, मुसीबतों की, गमों की और तकलीफ़ों की आंधियाँ आई और मैं इन आंधियों में गिर कर संभल गया हूँ। तो अगले शेर की जानिब बढ़ते हैं बच्चों। 5वां शेर। अपना कसूर था कि फरेबे निगाह था, नज़रें न छूने पाई थी पैकर बदल गए। तो इस शेर में इस्तेमाल अहम और मुश्किल अल्फाज के मानों की तरफ बढ़ते हैं। कसूर गलती या गलती, फरेबे निगाह नज़र का धोखा, पैकर शक्ल व सूरत, फरेब धोखा, निगाह नज़र निगाह। तो इस शेर में शायर इन्हें अपने आप से ही कह रहा है, मुखातिब है कि महबूब को समझने में मुझसे गलती हुई है या फिर ये मेरी नज़रों का धोखा था कि मैंने जब महबूब को देखा तो जाना तो बहुत अच्छा देखा, लेकिन अब वो बदल चुका है, अब वो पहले जैसा नहीं रहा जैसे मैं उसको देखा था या फिर समझा था। चंद मुलाकातों के बाद ही महबूब की असलियत शायर के सामने आ चुकी है। तो शायर को यकीन नहीं हो रहा कि ये मेरा वही महबूब है जिसको मैंने देखा था और समझा था, या फिर ये कोई दूसरा है। अचानक महबूब में इतना बदलाव कैसे आ गया। तो शायर कह रहा है कि महबूब पहले ही से ही ऐसा था या फिर मैंने उसको गलत समझा कि वो अच्छा था, उसमें वफ़ा करने का जज्बा था, उसमें मेहर व मोहब्बत थी, मैंने उसको ऐसे देखा था। लेकिन जब मुलाकातें हुई, बातचीत हुई तो मालूम हुआ कि महबूब तो वैसा नहीं है जैसे मैंने उसको समझा था। असल में महबूब वैसा ही था जैसा वो अब है, या फिर मेरे को उसको समझने में गलती हुई है, मेरी नज़रों ने मुझे धोखा दिया है, या फिर मेरा कसूर है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मेरे साथ आखिर क्या हुआ। तो इस शेर को हम इम्तिहानी नुक्ता नज़र से इसलिए इस तरह लिख सकते हैं। देखिए बच्चों, ये शेर हमीद अलमास की गज़ल से लिया गया है। इस शेर में शायर कहता है कि मुझे महबूब के रवैया और तब्दीली पर हैरानी हो रही है। मेरा महबूब वैसे नहीं रहा जैसे मैंने उसे देखा और समझा था। चंद मुलाकातों में महबूब की असलियत ज़ाहिर हो चुकी है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि महबूब में बदलाव आया है या फिर उसे समझने में मुझसे
غلطی ہوئی ہے، یہ میرا قصور ہے یا پھر میری نظروں کا دھوکہ۔ تو شعر نمبر 6 کی طرف۔ اچھا بچوں، شعر نمبر 6 کی طرف بڑھتے ہیں۔ ہم خوش ہیں دل میں بار رفاقت لیے ہوئے، ورنہ یہ ماجرا تھا کہ سینے دہل گئے۔ اس شعر میں شامل اہم الفاظ کے معنی کچھ اس طرح ہیں: بار، وزن یا پھر بوجھ۔ بار رفاقت، وفاداری کا بوجھ۔ رفاقت یعنی وفاداری، دوستی۔ بار رفاقت، وفاداری کا بوجھ۔ ماجرا، بھید یا پھر راز۔ دہل جانا، اپنی جگہ سے ہٹنا، زور سے ہلنا۔ تو پیارے بچوں، اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ وفاداری کا بوجھ لیے ہوئے میں خوش ہوں، یعنی صرف وفاداری میں نے نہیں، وفاداری نہیں ملی۔ تو بچوں، جب ہم اچھائی کرتے ہیں، کوئی ہمارے ساتھ صرف برائی کرتا، یا پھر ہم کسی کے ساتھ وفاداری کرتے ہیں، اس وفاداری کے بدلے وفا نہ ملے، صرف ہم وفاداری کرتے جائیں تو انسان کے اوپر اس چیز کا بوجھ بڑھ جاتا ہے۔ تو شاعر بھی یہاں پر محبوب سے وفا نہ ملنے کے باوجود وفا کرتا ہی گیا، جس کی وجہ سے اس کے اوپر وفاداری کا بوجھ بڑھتا گیا۔ اور شاعر یہ وفاداری کا بوجھ لیے ہوئے خوش ہے، محبوب سے وفا نہ ملنے کے باوجود بھی وہ اس سے خوش ہے۔ اس نے کبھی کسی کے سامنے محبوب کی بے وفائی کا ذکر نہیں کیا، کیونکہ وہ محبوب سے سچی محبت کرتا ہے، اسی لیے بے وفائی کے باوجود بھی وہ محبوب سے وفا کر رہا ہے۔ اگر محبوب کی بے وفائی کا وہ ذکر کرے کسی کے سامنے تو سننے والوں کے دل کیا ہیں؟ دہل جاتے، دل سینوں میں کانپ اٹھتے۔ انسان محبوب کے غم کو سن کر انہیں تکلیف دہ ہو جاتا ہے، رونے لگتا ہے۔ تو ہم ایگزام میں اس طرح سے لکھ سکتے ہیں۔ دیکھو بچوں، اس کی تشریح ہم ایگزام میں کر سکتے ہیں اس طرح سے۔ یہ شعر حمید الماس کی غزل سے ماخوذ ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ میں نے ہر حال میں محبوب سے وفا نبھائی، لیکن مجھے وفا کے بدلے وفا نہیں ملی۔ میں اپنی وفاداری کا بوجھ لیے خوش ہوں، کبھی میں نے کسی سے محبوب کی بے وفائی کا ذکر نہیں کیا، حالانکہ یہ غم ایسا تھا کہ سننے والوں کے دل دہل جاتے۔ شعر نمبر 7 ہے اس غزل کا، اور آخری بھی ہے یہ۔ الماس شہر نور تھا قدموں کے آس پاس، الماس شہر نور تھا قدموں کے آس پاس، اچھا ہوا کہ برف کے تودے پگھل گئے۔ اس الفاظ دیکھیے اس کے، نور روشنی، شہر نور روشنی کا شہر، تودے تودا کی جمع، انبار ڈھیر یا پھر بڑے بڑے ٹکڑے جو ہوتے ہیں، ڈھیر ہوتا ہے، انبار ہوتا ہے، اس کو تودے کہتے ہیں۔ پگھلنا گھل جانا، اور الماس، الماس کے معنی ہے ہیرا، لیکن غزل میں بطور تخلص استعمال ہوا ہے، یہ شاعر کا نام ہے یا تخلص ہے۔ تو اس شعر میں شاعر خود اپنے آپ سے مخاطب ہے اور کہتا ہے کہ الماس شہر نور قدموں کے آس پاس تھا، نور والا شہر یعنی خوشیوں کا شہر، جیسے دنیا کی شاعر کو آرزو تھی، وہ شاعر سے چند قدم دور ہی تھا۔ اس کی زندگی میں خوشیاں نہیں تھی، نہ ہی نور تھا، لیکن اس سے تھوڑا دور تھا، اور وہ چند قدم چل کے جانے کی دیری تھی، لیکن شاعر کو یعنی خوشیوں کا شہر مل گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شاعر کو اس کے محبوب کی محبت واپس مل گئی، شاعر کے محبوب کی جو ناراضگی تھی، جو بے حسی تھی، وہ ختم ہو گئی۔ شاعر کا محبوب اس کی وفاؤں کو سمجھنے لگا، اس کی محبت کی قدر کرنے لگا، وہ پھر سے شاعر کی زندگی میں واپس آ گیا، جس کی وجہ سے شاعر کی زندگی میں نور آ گیا، روشنی آ گئی، نور والا شہر اس کو مل گیا۔ شاعر کہتا ہے کہ محبوب کے بغیر میری دنیا کیا ہے؟ اندھیری تھی، میری زندگی میں اندھیرا تھا۔
اور زندگی کا اندھیرا دور ہونے والا تھا، یعنی میری دنیا روشنی کی طرف بڑھ رہی تھی، لیکن صرف اور صرف محبوب کے دور رہنے کی وجہ سے وہ مجھ سے دور تھی روشنی۔ جیسے ہی محبوب میری زندگی میں آ گیا، میری زندگی میں روشنی واپس آ گئی۔ تو اس شعر کا مطلب ہم امتحان میں اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہ شعر حمید الماس کی غزل سے ماخوذ ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ میرے محبوب نے مجھ سے بے وفائی کی، میری وفاؤں کا اس کو احساس نہیں تھا، لیکن پھر بھی مجھے امید تھی کہ اس کی بے حسی کے بادل ضرور چھٹ جائیں گے۔ ایسا ہی ہوا، مجھے میری محبت واپس مل گئی اور میں نے شہر نور کو پا لیا۔ تو بچوں اب اگلے کتابی سرگرمیاں کریں گے۔ ہم آج کے اس کلاس میں حمید الماس کی غزل کے 4 اشعار کا مطلب سمجھ چکے ہیں، اور انہی 4 اشعار سے تعلق رکھتے ہوئے سوالات کے جوابات یہاں پر ہیں، اور اس کے جوابات آپ کو دینے ہیں۔ ایک جملے میں جواب دینا ہے آپ کو۔ آندھیوں میں لوگوں کی کیا حالت ہوتی ہے؟ ویری گڈ، صحیح جواب دیا آپ تمام بچوں نے۔ آندھیوں میں لوگ گرتے اور سنبھل جاتے ہیں۔ دوسرا سوال، شاعر یاد کا ملبہ کریدنا کیوں نہیں چاہتا؟ صحیح جواب دیا آپ نے، کیونکہ وقت کی کمی کی وجہ سے، فرصت کی کمی کی وجہ سے شاعر یاد کا ملبہ کریدنا نہیں چاہتا۔ تیسرا سوال ہے، دیکھو، شاعر کیا لیے ہوئے خوش ہے؟ بالکل درست جواب دیا آپ نے، شاعر وفاداری بار رفاقت لیے ہوئے خوش ہے۔ آپ وفاداری کا بوجھ بھی لکھ سکتے ہیں، آپ صحیح بول رہے ہیں۔ اگلے 2 یا 3 جملوں میں جوابات دینا ہے بچوں۔ دوستی کا بوجھ شاعر کو کیوں گوارا ہے؟ کیوں اس کو گوارا ہے؟ صحیح دیکھیے، محبوب کی بے وفائی کے باوجود شاعر کے دل سے اس کی محبت ختم نہیں ہو سکی۔ وفا کے بدلے وفا نہ ملنے پر بھی وہ محبوب سے وفا ہی کرتا گیا، اور یہ وفاداری کا بوجھ شاعر کو گوارا ہے، کیونکہ وہ اس سے سچی محبت کرتا ہے۔ اگلا سوال بچوں، 2 یا 3 جملوں میں، بے حسی کی برف پگھلنے پر شاعر مطمئن کیوں ہے؟ دیکھیے، شاعر اپنے محبوب کی بے حسی اور بے وفائی کے باوجود اس سے محبت کا رشتہ نبھاتا رہا، وفائیں کرتا رہا، اس امید پر کہ ایک نہ ایک دن محبوب کی بے حسی ختم ہوگی۔ آخرکار شاعر کی امید پوری ہوئی، محبوب کی بے حسی ختم ہو گئی تو وہ مطمئن ہو گیا کہ اب وہ شہر نور کو پا سکتا ہے۔ اسی طرح بچوں، ازداد، ابھی ہم 4 اشعار پڑھے، اسی میں آپ کو یہ الفاظ کے ازداد تلاش کرنے ہیں۔ بے نور، رخاوت، ناخوش، مصروفیت، غم۔ بے نور کا نور یعنی غزل میں ہے یہ لفظ نور، رخاوت رفاقت یہ بھی لفظ غزل میں ہے، ناخوش خوش یہ بھی ہے، مصروفیت فرصت، اور گاؤں شہر۔ سرگرمی نمبر 4 ہے واحد اور جمع، یعنی میں آپ کو واحد دے رہی ہوں، اس کے جمع آپ غزل سے تلاش کیجیے۔ آندھی، نظر، سینہ، تودا، پھول تلاش کرنی ہے۔ آندھیوں، نظر، نظریں، سینہ، سینے، تودا، تودے، پھول، پھولوں۔ تو چلو بچوں اگلی کام کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس غزل کے حوالے سے مندرجہ ذیل تراکیب کے معنوں کی نشاندہی کرنا ہے۔ تعلقات کے موسم بدلنا، اس کا مطلب کیا ہے آپ کو لکھنا ہے۔ شہر تمنا کی دھوپ سے مراد برف کے تودے پگھلنا، وہاں پر کی ہے بچوں، آپ اس کو کے بنا لو، برف کے تودے پگھلنا۔ اور یاد کا ملبہ کریدنا، بالکل صحیح جواب، تعلقات کے موسم بدلنا یعنی اجنبی بن جانا۔ دوسرا یہ بھی صحیح جواب، شہر تمنا کی دھوپ سے مراد خواہشوں کی شدت، برف کے تودے پگھلنا سے مراد بے حسی ختم ہو جانا، یاد کا ملبہ کریدنا سے مراد ماضی کو یاد کرنا۔ تو بچوں اس غزل میں استعمال شدہ
इन मुरक्कबात पर गौर कीजिए। नीचे चंद मुरक्कब अल्फाज आने वाले हैं, उन पर गौर कीजिए आप, जो गज़ल में शामिल हैं। शहर तमन्ना, कफ़े पा, हंगामा ज़ार इश्क, फ़रेब निगाह, बार रफ़ाक़त। इन मुरक्कबात में पहले और दूसरे लफ्ज़ को ज़ेर के साथ जोड़ा गया है। दो अल्फाज को जोड़ने वाली ज़ेर कसराए इज़ाफ़त कहलाती है। तो बच्चों, शहर तमन्ना, शहर एक लफ्ज़ है और एक तमन्ना, तो दोनों हुर्फ को पहले लफ्ज़ के नीचे ज़ेर लगाकर जोड़ा गया है। देखिए यहाँ शहर तमन्ना, शहर के नीचे ज़ेर है तो हम उसको पढ़ रहे हैं शहर तमन्ना। दूसरा है कफ़े पा, यानी कफ़ के नीचे ज़ेर लगाया गया है, कफ़े पा। हंगामा ज़ार इश्क, हंगामा ज़ार मुरक्कब लफ्ज़ है, ज़ार के नीचे क्या किया गया है, ज़ेर लगाया गया है। और फ़रेब निगाह, बे के नीचे ज़ेर है। बार रफ़ाक़त, बार के नीचे ज़ेर है। और शहर नूर, शहर के नीचे भी ज़ेर है। तो ये दो हुर्फ़ों को जोड़ने वाली ज़ेर कसराए इज़ाफ़त कहलाती है। ये ज़ेर लगाने से कसरा इज़ाफ़त के इस्तेमाल के बाद मज़कूरा यानी ऊपर ज़िक्र किए हुए मुरक्कबात का तलफ़्फ़ुज़ कुछ इस तरह हो जाता है। शहर तमन्ना, रे का मतलब कैसा पढ़ रहे हैं हम उसको, रे का ज़ेर का मतलब ए लगा के पढ़ रहे हैं, शहर तमन्ना। कफ़े पा, हंगामा ज़ारे इश्क, फ़रेब निगाह और बारे रफ़ाक़त। शहर नूर, तो कसराए इज़ाफ़त दरअसल का की बजाय इस्तेमाल की जाती है। तो हम का की के बजाय क्या करते हैं, ज़ेर का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम शहर तमन्ना बोले, तमन्नाओं का शहर। कफ़े पा, पाँव का तलवा। देखो बच्चों, का मतलब निकल रहा है हंगामा ज़ार इश्क, इश्क के हंगामे। फ़रेब निगाह, नज़र का धोखा। बारे रफ़ाक़त, वफ़ादारी का बोझ। शहर नूर, रोशनी का शहर। तो का की के माने निकलते हैं, तो वो का की के नहीं लगा के हम क्या करते हैं, ज़ेर लगाते हैं, तो जिसकी वजह से क्या होता है, जुमले की चुस्ती और जामियत, खूबसूरती में क्या है, इजाफ़ा होता है। तो देखो बच्चों, क़वाइद हैं, यानी इन मुरक्कबात, नीचे मुरक्कबात हैं। राह हक़, उनको क्या करना है, फ़ुक़रा में बदलना है। फ़ुक़रे बोलते उसके जुमले बनाना है आपको छोटे। राह हक़, वक़्त नमाज, सलातीन दहली, मुक़ामात तफ़री, ईद क़ुरबानी, तख्त अकबर। ये 6 अल्फाज हैं, ये मुरक्कब लफ्ज़ हैं, उसके नीचे ज़ेर लगें। आप का की के का इस्तेमाल करते हुए इसके छोटे से जुमले बनाना है। जैसे एक राह हक़, हक़ की राह, तो दूसरे बनाने की कोशिश कीजिए बच्चों। वेरी गुड। वक़्त नमाज, नमाज का वक्त। दूसरा सलातीन दहली, दहली के सलातीन। मुक़ामात तफ़री, तफ़री के मुक़ामात। ईद क़ुरबानी, क़ुरबानी की ईद। तख्त अकबर, अकबर का तख्त। तो देखिए बच्चों, पहले हक़ की राह की, नमाज का वक्त का, दहली के सलातीन, तफरी के मुक़ामात यानी के का मतलब, क़ुरबानी की ईद की, अकबर का तख्त। का के अल्फाज, का की के, ज़ेर का मतलब होता है यहाँ पर का की के, दो अल्फाज को जोड़ने वाली ज़ेर कसराए इज़ाफ़त कहलाती है। अब यहाँ पर देखो बच्चों, फ़ुरख़रे हैं, चंद छोटे जुमले हैं, आप उनको मुरक्कब लफ्ज़ में बनाना है। वतन की खाक, रसूल का फरमान, हज के अरकान, आज़ादी का दिन, दिल का दर्द और बच्चों का दिन। तो आप इसको ज़ेर लगाना है, का की के निकाल के ज़ेर लगा के बनाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, आखिरी का जो लफ्ज़ है यानी खाक, उसको पहले लेना पड़ता है। जैसे वतन की खाक, खाके वतन। रसूल का फरमान, फरमाने रसूल। हज के अरकान, अरकाने हज। आज़ादी का दिन, दिन का आज़ादी नहीं ले सकते हम, यौमे आज़ादी। दिल का दर्द, दर्दे दिल। बच्चों का दिन, दिन का बच्चों नहीं ले सकते हम, बल्कि बच्चों को अतफ़ाल कहते हैं, यौमे अतफ़ाल हम ले सकते हैं बच्चों का दिन। इस तरह से हम कसरा इज़ाफ़त के ताल्लुक़ से पढ़े। उम्मीद है आप इसको समझ चुके होंगे और आप इसकी मश्क़ कीजिए।
دوسری کتابوں میں یا پھر غزلیات میں ایسے کسرہ اضافت کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، آپ ان کو اس کی مشق کیجیے۔ تو دیکھیے بچوں، یہاں پر گھر کے کام کی باری آتی ہے اب۔ غزل کے سوالات کے جوابات اپنی بیاض میں لکھ کر اپنے معلم کو دکھائیے۔ غزل کے سوالات کے جوابات یاد کریے۔ تو بچوں غزل کے سوالات کے جوابات یاد کرنا ہے آپ کو۔ اسی طرح اور ایک گھر کا کام ہے، ان مرکبات کے فقرے بنائیے، یعنی چھوٹے جملے مرکبات ہیں ان کے فقرے بنانا۔ نور نظر یعنی نظر کا نور، اسی طرح آپ کو آگے کرنا ہے۔ غار ہرا، راز الفت، محفل انجم، ان فقروں کے مرکبات بنانا ہے آپ کو۔ یہاں پر میں جملے دی ہوں اور آپ کو ان کو کیا کرنا ہے، مرکب لفظ بنانا ہے۔ خدا کا فرمان، جیسے فرمان خدا بنانا ہے آپ کو۔ جمہوریہ کا دن، سکندر کی خبر اور عورتوں کی تعلیم۔ تو بچوں آج کی کلاس کیا ہے، عزیز طلباء و طالبات، آج کی یہ کلاس یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ خوب محنت کیجیے، تمام مضامین دل لگا کر پڑھیے اور مصمم ارادہ کیجیے کہ آپ تمام بہتر سے بہتر نتائج لا کر اپنا، اپنے والدین اور اساتذہ اکرام کا نام روشن کریں گے۔ اس دعائیہ شعر کے ساتھ میں اپنی کلاس کا اختتام کرتی ہوں۔ عمل افروز ہو ہر فتح مندی، عمل افروز ہو ہر فتح مندی، ملے دونوں جہاں میں سر بلندی۔ خدا حافظ۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ।